अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन इकराम, मैं फराज जबार आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, आज हम प्री मैच्योर एजैकुलेशन के हवाले से बात करेंगे कि प्री मैच्योर एजैकुलेशन या सिरते अंजाल क्या है, ये आपको किन वजूहात की बिना पर ये बीमारी आपको लाहिक होती है या और इसके इलाज क्या हैं, इसका नुकसानात क्या हैं और इसको आप कैसे ट्रीट कर सकते हैं। आज इसके हवाले से हम पूरी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन इकराम, मैं फराज जबार आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, आज हम प्री मैच्योर एजैकुलेशन के हवाले से बात करेंगे कि प्री मैच्योर एजैकुलेशन या सिरते अंजाल क्या है, ये आपको किन वजूहात की बिना पर ये बीमारी आपको लाहिक होती है या और इसके इलाज क्या हैं, इसका नुकसानात क्या हैं और इसको आप कैसे ट्रीट कर सकते हैं। आज इसके हवाले से हम पूरी बात करेंगे। दोस्तों, प्री मैच्योर एजैकुलेशन या सिरते अंजाल है क्या? ये बहुत से लोग इसको टाइमिंग का इशू बोलते हैं कि हमारी टाइमिंग बहुत ज़्यादा कम है, इसको सिरते अंजाल की शक्ल में ले जाते हैं, तो बेसिकली वो दुरुस्त हैं। इसके अलावा जब आप इज़्दिवाजी ज़िंदगी में अपना मर्द हजरात जो हैं अपने आप पे कंट्रोल ना रख सके, वो जल्दी रिलीज़ हो जाए और आपको और आपके पार्टनर को दिमागी तौर पर स्ट्रेस का सामना करना पड़े, इसको प्री मैच्योर एजैकुलेशन या सिरते अंजाल कहते हैं। डॉक्टर हजरात जो हैं ये प्री मैच्योर एजैकुलेशन को या सिरते अंजाल को दो किस्म के पार्ट में तकसीम करते हैं। एक तो है प्राइमरी, ठीक है, और एक है सेकेंडरी। दो किस्म की इकसाम हैं जिसमें डॉक्टर हजरात प्री मैच्योर एजैकुलेशन को तकसीम करते हैं। जो है प्राइमरी या परमानेंट जो टाइप है, इसमें आपका 1 मिनट से पहले रिलीज हो जाना, एजैकुलेट मर्द का हो जाना, ये प्राइमरी टाइप है और परमानेंट टाइप है। इसकी होने की वजूहात ये हैं कि आप खुदा न खास्ता आपको पैदाइशी तौर पर प्री मैच्योर एजैकुलेशन के शिकार हैं, आप सिरते अंजाल के शिकार हैं। इसका इलाज जो है वो नामुमकिन है। नामुमकिन तो कुछ नहीं है अल्लाह पाक के आगे, लेकिन ये कह सकते हैं कि इलाज मुश्किल है। और दूसरी टाइप जो है सेकेंडरी टाइप है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे कि सेकेंडरी टाइप की प्री मैच्योर एजैकुलेशन की क्या क्या निशानियाँ हैं। इसकी निशानी ये है कि पहले बात तो ये है कि 1 मिनट से ऊपर और 5 मिनट तक जो है एजैकुलेट होने का मर्द का टाइम होता है। अगर वो 5 मिनट से ऊपर है एजैकुलेशन, उसकी एजैकुलेट 5 मिनट के बाद होता है तो वो बिल्कुल ठीक है। अगर वो फ्री या रिलीज कह लें या एजैकुलेट कह लें 2 से 3 मिनट के दौरान हो जाता है या 5 मिनट से कम में होता है, 1 मिनट से ऊपर और 5 मिनट के दरमियान कभी भी वो एजैकुलेट होता है, तो ये सिरते अंजाल या प्री मैच्योर एजैकुलेशन के ज़ुमरे में आता है। दोस्तों, इसके होने की जो वजूहात हैं और ये काबिल इलाज है। सेकेंडरी टाइप जो है ये काबिल इलाज है। इसकी होने की जो वजूहात हैं, अगर आपको टॉन्सिल्स का प्रॉब्लम है तो तब भी ये मामला हो सकता है। इसके अलावा आपकी बैक बोन में अगर कोई प्रॉब्लम है तब भी आपको ये प्रॉब्लम हो सकता है। खुदा ना खास्ता आपकी दिमाग की कोई ब्लड प्रेशर की वजह से नस फट गई है, इस वजह से भी हो सकता है। स्ट्रेस की वजह से भी आपको ये प्रॉब्लम बन सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं आपको ये प्रॉब्लम बन सकता है। अगर आप शुगर के मरीज़ हैं आपको ये प्रॉब्लम बन सकता है। इसके अलावा जब आप जो है आपकी खुराक अच्छे से आप नहीं खाते तो आप प्री मैच्योर एजैकुलेशन के शिकार हो सकते हैं। अगर मस्टरबेशन के हवाले से आपको बताऊं कि अगर आपको मस्टरबेशन की आदत हो गई है तो आप जितना ही मस्टरबेशन करेंगे इससे आपकी स्किन भी नाजुक हो जाएगी और आपके दिमाग के जो हार्मोन्स हैं या जो दिमाग में केमिकल रिएक्शन होता है आपका, वो डिस्टर्ब हो जाएंगे केमिकल्स,
اس حوالے سے آپ بہت جلد پری میچور ایجیکولیشن کا شکار ہو جائیں گے۔ یہ ایک دوستوں بیماری ہے، مرد حضرات اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ہمیں کچھ نہیں ہے۔ اگر آپ کو یہ سمٹم ہے تو اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر سیکنڈری ٹائم میں ہے تو اس کا علاج ممکن ہے۔ دوستو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ اس کا علاج کیسے کر سکتے ہیں۔ یا ایک اور بات رہ گئی ہے کہ ہر تیسرا مرد لڑکا ہے چاہے وہ آدمی ہے، پری میچور ایجیکولیشن کا شکار ہے۔ اس کی بہت سی معاملات ہیں، بہت سے طریقہ کار سے آپ اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ ایکسرسائز شروع کریں۔ فزیکلی جو ورزش ہے آپ نے ضرور کرنی ہے۔ اگر فزیکلی ورزش آپ کریں گے تو قدرتی طور پر جو کیمیکل ہے آپ کے دماغ میں بنے گا اور آپ صحت مند ہو جائیں گے، آپ کے ہارمونز میں بھی اضافہ ہوگا فزیکلی ایکسرسائز کرنے سے، فزیکلی فٹ رہنے سے۔ دوسری بات، آپ اپنی خوراک میں گوشت وغیرہ کا استعمال جو ہے وہ کم کر دیں، اور اس کے بعد آپ اپنی خوراک کو فروٹس پہ یا کہ سبزیوں پہ لے آئیں تو آپ کے لیے بہت بہتر ہے۔ تھرڈ اس میں یہ ہے کہ آپ اگر شوگر کے پیشنٹ ہیں، اس حوالے سے میں ویڈیو ایک بناؤں گا۔ شوگر کی جو میڈیسن ہے وہ بھی آپ کو پری میچور ایجیکولیشن یا مردانہ بانجھ پن کا شکار کر سکتی ہے۔ یہ میں اپنی آنے والی ویڈیو میں آپ کو اس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا۔ دوستو تھرڈ اس میں ہے کہ اگر آپ بی پی کے مریض ہیں تو آپ اپنا پرہیز کریں، شوگر کے مریض ہیں پرہیز کرنا شروع کریں اور اپنے بی پی کو کنٹرول کریں، چاہے وہ میڈیسن سے ہے، چاہے وہ ایکسرسائز سے ہے، چاہے وہ پرہیز سے ہے۔ دماغ کو اپنے کو سٹریس سے بچائیں۔ جتنی آپ کو سٹریس، جتنا آپ ریلیکس رہیں گے، سٹریس آپ کو کم ہوگی، آپ اس بیماری سے اتنی جلدی ریکور ہو سکیں گے۔ باقی ایک اور آپشن ہے کہ اگر آپ کا وزن زیادہ ہے تو اپنا وزن کم کریں۔ وزن کم کرنے سے بھی آپ اس بیماری سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ وہ میڈیسن بھی ہے اس کا علاج۔ میڈیسن اس میں بہت ساری آتی ہیں، کچھ تو اینٹی ڈپریسنٹ ٹیبلٹ وغیرہ ہوتی ہیں جو اس کے لیے بہت زبردست ورک کرتی ہیں۔ تو اس کے علاوہ کچھ ایسے انجیکشن بھی ہیں یا کچھ ایسے سپلیمنٹ وغیرہ بھی ہیں جو آپ کو اس سے وقتی اور آنے والے وقت میں علاج کے طور پر اور وقتی کے طور پر بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ دوستو آج کا ہمارا ٹاپک اگر آپ کو پسند آیا ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، اور آنے والی ویڈیو میں ہم آپ کو اس کے حوالے سے اور بھی بہت سی ڈیٹیل دیں گے۔ ہمارے چینل کو میڈ انفو بائی فراز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں، اور فیس بک پیج بھی ہے میڈ انفو بائی فراز کے نام سے، اس کو بھی لائک کر لیں، سبسکرائب کر لیں، فالو کر لیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ میڈیسن جو ہے وہ ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کر کے استعمال کیا کریں۔ اگر آپ کو یہ پرابلم ہے تو آپ ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اگر کوئی معاملہ ہو، کوئی بات کرنی ہو تو کمنٹ سیکشن میں آپ کمنٹ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔